डिजिटल टेक्नोलॉजी और सोशल मीडिया हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा बन चुका है। हर लम्हा लाखों अफराद सोशल मीडिया पर वीडियोस, पोस्ट्स और लिंक्स शेयर कर रहे हैं। लेकिन क्या हमने कभी सोचा कि हम जो मवाद देखते, लाइक करते और शेयर करते हैं वो न सिर्फ हम पर बल्कि हमारे पूरे सोशल नेटवर्क पर असरअंदाज होता है। आज के डिजिटल दौर में किसी भी वीडियो या मजमून को खोलने, देखने या शेयर करने का मतलब सिर्फ ज़ाती मालूमात हासिल करना नहीं बल्कि उस मवाद की मकबूलियत में इजाफा करना भी है। यही वजह है कि किसी भी चीज पर क्लिक करने से पहले हमें यह जरूर देखना चाहिए कि वो मुस्बत है या मनफी, तामीरी है या तखरीबी, हक की तरफ ले जाने वाली है या गुमराही की तरफ। यही शऊरी रवैया हमें दीन इस्लाम भी सिखाता है, जहां कुरान और हदीस में नेकी के फरोग और बुराई के सद्देबा पर जोर दिया गया है। आज के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम और टिकटॉक में एल्गोरिदम्स ऐसे डिजाइन किए गए हैं कि वो हमारे देखने, लाइक करने और शेयर करने के रुझानात को समझकर हमें मजीद इसी किस्म का मवाद दिखाते हैं। मिसाल के तौर पर अगर हम कोई इल्मी और तामीरी वीडियो देखते हैं तो सोशल मीडिया या हमें मजीद ऐसी ही वीडियोस तजवीज करेगा। अगर हम किसी मुतनाज़ा या मनफी वीडियोस को देखेंगे तो हमें मजीद ऐसे ही मवाद की तजावीज आना शुरू हो जाएंगी जो हमें गैर महसूस तरीके से एक खास सोच की तरफ माइल कर सकता है। यही वजह है कि हमें अपनी डिजिटल सरगर्मियों पे मोहतात रहने की जरूरत है। अब यहां आपके सामने मैं बयान करता हूं कि पॉजिटिव मवाद जो हम लोग देखते हैं उसके हवाले से तो आपको आगाही हो चुकी होगी कि हमें उसके फायदे और उसके बेनिफिट्स क्या हैं। मैं आपके सामने जो आज चीज बयान करना चाह रहा हूं वो है कि मनफी मवाद देखने के असरात क्या होते हैं हमारे ऊपर। इसके सबसे पहले हम देखते हैं कि एक फर्द वाहिद के ऊपर इसके असरात क्या है। जब एक फर्द वाहिद किसी मनफी मवाद को देखता है तो वो जहनी इंतशार और खलफिशार का शिकार होता है। उसके जहनी इंतशार और खलफिशार में इजाफा होता है। गैर जरूरी बहसों में वक्त जाया करता है। वो मुस्बत सोच और इल्मी तरक्की रुक जाती है उसकी। अब मनफी मवाद देखने का मुआशरती इम्पैक्ट क्या होता है मैं आपके सामने। अगर हम मनफी मवाद को बहुत ज्यादा देखेंगे तो मुआशरती इफेक्ट क्या है कि उससे फिरकावारियत को, नफरत को और तासुब को फरोग मिलता है। मुआशरती हम आहंगी और इत्तेहाद बहुत मुतासिर होता है। लोग तामीरी कामों की बजाय मनफी बहसों में उलझ जाते हैं। अल्लाह ताला कुरान करीम में वाज़ेह तौर पर फरमाता है, और उन लोगों की तरह ना हो जाओ जो तफरके में पड़ गए और इख्तलाफ करने लगे बाद इसके कि उनके पास वाज़ेह निशानियां आ चुकी थीं। यही लोग सख्त अज़ाब पाने वाले। सूरह आले इमरान आयत 3, आयत 105, सूरह नंबर 3। मजहबी मबाहिस अगर हिकमत, इल्म और खैरख्वाही के साथ हों तो मुफीद हो सकते हैं, मगर आज के डिजिटल दौर में ज्यादातर बहसें महज मैं दुरुस्त तुम गलत साबित करने के लिए की जाती हैं, जिसके नतीजे में मुखालिफ फिरकों में दूरियां और नफरत बढ़ती जा रही है। दलील की बजाय जज्बाती और इश्तियाल अंगेज गुफ्तगू को फरोग मिलता है। दीन की असल तालीमात पर तवज्जो कम हो जाती है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के नज़दीक सबसे नापसंदीदा शख्स वो है जो सख्त झगड़ालू है। सही बुखारी हदीस इंटरनेशनल नंबर 2457। इसी तरह अमीर अल मोमिनीन हजरत अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, बहस व तकरार से परहेज करो क्योंकि ये शक पैदा करती है
اور عمل کو برباد کر دیتی ہے۔ نہج البلاغہ حکمت نمبر 8۔ اب ہمیں منفی مواد کے پھیلاؤ میں ہم اپنا کردار کیا ادا کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں کہ سوشل میڈیا کی تجاویز کا اثر کیا ہوتا ہے۔ ہمارا کوئی بھی عمل، کسی ویڈیو کو دیکھنا، لائک کرنا، شیئر کرنا یا کمنٹ کرنا، نہ صرف ہمارے اپنے فیڈ پر اثر انداز ہوتا ہے بلکہ ہمارے فرینڈز، فالوورز اور سوشل نیٹ ورک میں موجود دوسرے افراد کو بھی اسی نوعیت کے مواد کی تجاویز دی جاتی ہیں۔ اگر کسی اشتعال انگیز ویڈیو کو دیکھتے ہیں تو یوٹیوب یا فیس بک آپ کے دوستوں کو بھی ایسی ویڈیوز تجویز کرے گا۔ اگر آپ کوئی متنازع پوسٹ شیئر کرتے ہیں تو وہ آپ کے سوشل سرکل میں پھیل جائے گی اور مزید لوگ اس مواد کو دیکھنے لگیں گے۔ بسا اوقات ہم کسی منفی مواد کو اس نیت سے دیکھتے یا شیئر کرتے ہیں کہ ہم صرف جاننا چاہتے ہیں یا ہم اس کی مخالفت میں بات کریں گے، لیکن در حقیقت ہمارا یہی عمل اس مواد کو مزید مقبول بنانے کا سبب بن جاتا ہے۔ قرآن کریم میں اس بات کے حوالے سے واضح حکم موجود ہے، اور گناہ اور زیادتی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد نہ کرو، سورہ مائدہ آیت نمبر 2۔ ہمارے لیے کیا ہونا چاہیے؟ ہم اب ان تمام چیزوں کے ساتھ ہماری انفرادی ذمہ داریاں کیا ہیں؟ ہمیں چاہیے کہ صرف مثبت اور تعمیری مواد کو فروغ دیں، اختلاف کو برداشت کریں اور علم و حکمت کے ساتھ گفتگو کریں۔ ایسے مواد سے بچیں جو نفرت، تعصب یا اشتعال انگیزی کو بڑھا سکتا ہے۔ مستند اور تحقیق شدہ معلومات ہی دیکھیں اور شیئر کریں۔ اگر کسی موضوع پر مکمل علم نہ ہو تو خاموشی اختیار کریں۔ اب اس کا نتیجہ ہمارے لیے کیا نکل سکتا ہے؟ ڈیجیٹل دنیا میں ہمارے ہر عمل کا اثر ہمارے سوشل نیٹ ورک پر پڑتا ہے۔ اگر ہم مثبت مواد کو فروغ دیں گے تو علمی اور اخلاقی ترقی ہوگی، لیکن اگر ہم منفی مواد کو شیئر کریں گے تو معاشرتی بگاڑ کا سبب بنیں گے۔ برائی صرف اسے بنانے والوں سے نہیں پھیلتی بلکہ اسے دیکھنے، شیئر کرنے اور فروغ دینے والوں سے بھی پھیلتی ہے۔ سوشل میڈیا پر ہمارے کلکس، لائکس اور شیئرز صرف ذاتی فعل نہیں بلکہ ایک اجتماعی ذمہ داری ہے۔ اگر ہم خیر اور مثبتیت کو فروغ دیں گے تو یہی نیکی دوسروں تک پہنچے گی، اور اگر برائی کی ترویج میں معاون بنیں گے تو اس کے منفی اثرات بھی ہمیں ہی بھگتنا ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں نیکی اور بھلائی پھیلانے والا بنائے اور ہمیں برائی کے فروغ میں غیر ارادی طور پر بھی شریک ہونے سے محفوظ رکھے۔ حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں، جو شخص لوگوں کے لیے رہنما بننا چاہے اسے چاہیے کہ سب سے پہلے خود کو تعلیم دے، اس سے پہلے کہ وہ دوسروں کو سکھائے۔ نہج البلاغہ حکمت 73۔ ہمیں چاہیے کہ پہلے خود اچھائی کو اپنائیں، پھر دوسروں کے لیے اس کی دعوت دیں۔ ڈیجیٹل دنیا میں بھی ہمارا ہر عمل ہمارے اخلاق اور تربیت کا عکاس ہوتا ہے، لہٰذا ہمیں ہمیشہ خیر اور اصلاح کا راستہ اپنانا چاہیے۔ والسلام۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔